अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल वाले खैरियत है? ठीक हो? उम्मीद करें ना सारे दोस्त खैर वाफियत दे नाल हो सन। दोस्तों जिमें कि सारा एक सिलसिला मुहिम जिमें कि सारी चलती भी है अल्हम्दुलिल्लाह ही टाइम काफ़ी सारे दोस्तों को राशन मुहैया थी चुके पहुँच चुके। मैं कोट मिठण की गल नहीं पिया करेंदा क्योंकि कोट मिठण दे विच तां सरदार अजहर खान गुपांग साहब जड़े कि अल्हम्दुलिल्लाह वो कोशिश करेंदे पे जो मज़ीद इस सिलसिले को वधेंदे पे तां दोस्तें दे तामुन नाल जेड़े मुखैर हज़रात हैं उन्हें तामुन नाल तां वो भी अपना अल्हम्दुलिल्लाह सिलसिला बहुत अच्छे तरीके अल्हम्दुलिल्लाह मुहिम चलाई पेन और जेड़े मुस्तहिक उन्होंने घर होम डिलीवरी मगरब के बाद होम डिलीवरी थी है उन्होंने घर अल्हम्दुलिल्लाह राशन पहुँचता पे ते मैं इत्थों की गाल ना करे कोट मिठण की, मैं गाल करे कोट मिठण तो बाहर मसलन जिमें रहीमर खान थी गया ज़िला राजनपुर रहीमर खान थी गया, खानपुर थी गया, बहावलपुर, सादकाबाद, अपना लाहौर थी गया, कराची थी गया, जिमें कि उतना सारा सिलसिला है बाहर मेरे दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह जड़े कि चले ही खड़े हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें चलता पे तो मैं दोस्तों वाला काफ़ी सारे दोस्तों को काला भी की उन्हें गिने पूछा भी है जिन्हें को मैं आखे भी मेरे दोस्त रहते पेन ते उन्हें गिने तुसा अपने इनके जड़े कॉल करते घन सकते राशन ते मैं उन्हें गिने फीडबैक भी की काफ़ी सारे दोस्तें आके भी साको अल्हम्दुलिल्लाह मिल चुके थे। कल सुनते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। कॉल कट गई है पता नहीं कौन हम दोबारा करे संता वाला कॉल सुन दूँ मैं दसना पे हम जो अल्हम्दुलिल्लाह मैं दोस्तें गिने उन्हें लोगों ने अपना इनके जिन्हें लोगों को नंबर मेरे इतने भी दोस्त हैं मेरे इन्हें उस राशन घन सकते भी चले पेन मैं उन्हें फीडबैक भी किए तो उन्हें आके अल्हम्दुलिल्लाह साकू पहुँच चुके जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। अल्लाह का करम सी कौन थे कित्थों बुलांदे सी? सर मैं अब्दुल सलाम भी लेना छोटी जरी मेरा कने जे छोटी जरी देरा गाजी खान दे नाल है सी बिल्कुल नाल सब इतना देनी वक्त कोई भी नहीं आया राशन दे सिलसिले जी सर। अच्छा सर अल्लाह बेहतरी करे से एक बैग वर्क ये असला एरिया है और वो मुझे जरूरतमंद लोग हैं उन्हें निशानदाही बस मसला बात की थी। अच्छा सी अल्लाह बेहतरी करे से मैं मेरे दोस्त हैं देर गाजी खान दे विच राशन चलेंदे पेन मैं उन्हें नंबर मैं तो सेंड करेंदा सी तो आपको पता ही लगा उसे भी चलेंदे पेन ठीक है जी जी अल्हम्दुलिल्लाह चलेंदे खड़े ते आमीन। मैं भाई मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह दोस्त हैं आता होने सी तुसा इवें करो सी अपने नंबर गिने डीजी खान लिख के मैंने सेंड करो मैं इंशाल्लाह नंबर तक भेज देना रब्ता कर गिनो उम्मीद है तारा मसला हल थी वैसे आपका नंबर मैंने डीजी खान लिख के सेंड करा था। जी जी ठीक है भैया ठीक है सर ओके। अस्सलाम वालेकुम। कॉल कटी गई है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी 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 वालेकुम सलाम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाईजान क्या हाल है? जी अल्लाह का करम है सी कौन थे कित्थों बुलांदे सी आप? मैं तो वार्ड नंबर 9 में टोले में पे यार कोट मिठन सी नंबर तो क्या है 5 में देते हो 3 नंबर लिखने देते हो नंबर सी हूँ टाइम बंद होंदे असां जेड़े टाइम अपने यानी कि रेस्ट होंदू हूँ टाइम नंबर बंद होंदे सी इवें असां नंबर बंद कैंसिल करेंदे काला इतना आमदन सी चार्ज वगैरह खत्म थी वेंदे न तो नंबर बंद क्या नहीं थींदा वाला मैं ट्राई कर रहा नंबर मिला तो ना अभी पूछते हैं वाला उधर बाद नंबर ही लिखवाया है ना क्या है सी तोरा इंशाल्लाह नंबर लिखवाया है। चलो मैं ना तोरा लिख गिंदा सी इंशाल्लाह असां कोशिश करे सू आज शाम को ना तो कल तक इंशाल्लाह तक दे रहे सू ठीक है सी नंबर में कैसे हम दे तो तारा लिखा पे तो तक जरूर मिल वैसे मेरा भाई। ओके थैंक यू अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाई। जी वालेकुम सलाम मेरे भाई कौन और कहाँ से बोल रहे हैं आप? सर मैं शेखपुर में आया फिर मेरी एक मैं कराया था मैंने थोड़ा लगा तो रख दे जी जी
میرے بھائی آپ شیخو پورہ سے ہیں, آپ ایسا کریں مجھے واٹس ایپ پہ فالو کریں, میں آپ کو شیخو پورہ کا نمبر بھیج دیتا ہوں, تو آپ ان سے میں نے فرمایا تھے اپنے پنڈی سے رکھیے. آپ پنڈی میں اس ٹائم موجود ہیں, پنڈی میں ہیں میرے بھائی؟ ہاں جی ہاں جی. اچھا ٹھیک ہے میرے بھائی, کوئی مسئلہ نہیں, آپ اپنے نمبر سے پنڈی لکھ کے مجھے بھیج دیں. ٹھیک ہے جی, میں آپ کو پنڈی کا نمبر بھیج دوں گا, انشاءاللہ امید ہے آپ کو ہوم ڈیلیوری ہو جائے گی. اوکے تھینک یو جی, اللہ حافظ. الحمدللہ دوستوں ہی ٹائم سارے نمبر سکرین دے تے چلدے پے ہو سن, تا تساں بھی کوشش کرو جیڑا اپنا ان کے دیر غازی خان دے مخیر حضرات ہیں, راجن پور دے مخیر حضرات ہیں, بہاول پور تھی گیا, سارے جتنا ہی سرے کی وسیع دے, تساں بھی کوشش کرو, میں سارے دوستوں کوشش کرے ساں بھی اپنا یعنی کہ میری گال انہیں تک پہنچاؤ, تے یہ ویڈیو کو شیئر کرو تاکہ اپنا یعنی کہ جتنے مستحق افراد ہیں انہیں تک راشن مہیا کیتا من سکے, انہیں تک پہنچایا من سکے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی یہ نمبر ملا تھا آپ کا واٹس ایپ پہ راشن کے بارے میں. جی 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 تقریباً 4-5 دن ہو گئے, مزدور ہے, فارغ بیٹھ رہے, کوئی دیہڑی گاڑی ملے گی, راشن بھی بالکل نہیں ہے, اگر احسان ہو سکتا ہے تو. جی میرے بھائی آپ کون اور کہاں سے ہیں؟ جی کراچی سے بات کر رہا ہوں, مختار گوٹ سے. اچھا کراچی. میرے بھائی ایسا کریں مجھے واٹس ایپ پہ فالو کریں, میں آپ کو کراچی کا نمبر بھیج دیتا ہوں, تو انشاءاللہ ان سے آپ بات کریں, ان کے پاس اپنا نمبر لکھوا دیں, اپنا نام لکھوا دیں, انشاءاللہ آپ کو ہوم ڈیلیوری ہو جائے گی. تو سر واٹس ایپ کا نمبر تو ہمارا ان کے پاس کہاں نمبر تو نہیں ہے, اس پہ واٹس ایپ بنا ہوا ہے. جی جی اسی پہ واٹس ایپ بنا ہوا ہے, آپ اسی پہ کال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, واٹس ایپ پہ آپ کراچی آپ نے لکھ دینا ہے آگے. بڑی مہربانی. اوکے تھینک یو جی, اللہ حافظ. دوستو گال پہ کریں دے ایسے بھی جتنا بھی سارے وسیب دے مخیر حضرات ہیں وہ ساری مہم دا حصہ بڑھن, اپنے علاقے دے وچ, اپنی بستی دے وچ, کم سے کم یار اپنی گلی دے وچ تاں دیکھ گھنن بھی کون مستحق کہ انہیں تک راشن جتنا تھی سکتے پہنچاویں. تاں میری گزارش ہے اپنا یعنی کہ پورے پاکستان بلکہ پورے پاکستان دے اپنا یعنی کہ جتنا ہی علاقے سارے وسیب تھی گیا پورے پاکستان دے وچ. السلام علیکم. جی اللہ کا کرم. اسی کون بولے دو؟ جمشید بھائی کیا حال ہے, خیریت ہے, ٹھیک ہو؟ بھیجن میں تھوڑا جا مصروف ہم ای وجہ نال میں کال نہیں چاہ سکیا. جمشید بھائی تو نام لکھیا پہ انشاءاللہ کل یا پرسوں انشاءاللہ تک پجا رہے سوں. جا انشاءاللہ پکی گال ہے سی. چلو اللہ کرم کرے سے, انشاءاللہ اللہ بہتری کرے سے. انشاءاللہ سی میں بھرپور کوشش کرے سے, انشاءاللہ توارے تک پجا مر دی. ٹھیک ہے سی, جا نا لکھیج گئے سی توارا. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میری بہن آپ کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ میری بہن آپ کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ جی میں کہہ رہا ہوں آپ کون ہے اور کہاں سے ہیں میری بہن؟ دوستوں اور میں اجازت چاہساں سارے دوستیں کی نے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو دے چکی.